माशाअल्लाह प्रोग्राम को बहुत सरगर्म रहा। दोनों तरफ से बहसें हुई, एतराज़ात भी कन्वीनर की तरफ से बहुत शानदार किया गया और कुछ अहबाब की तरफ से जवाबात भी मामूल आए और कुछ जवाबात दुश्मन थे। जैसा कि कन्वीनर इधर स्पीकर जो थे, जो होस्ट थे इस प्रोग्राम के, तो उन्होंने कहा कि आखिर अगर बांदी बना लिया जाए तो बगैर निकाह के उससे वक़ी की जा सकती है या क्या कहते हैं उसके साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम किए जा सकते हैं। तो इसका एक जवाब तो ये भी बनता है कि जैसे मिसाल के तौर पर किसी मुल्क को आप फतह करते हैं, किसी चीज़ का आप मालिक बनते हैं, उससे हटा दीजिएगा, अगर किसी लड़की का मालिक बनते हैं, किसी भी चीज़ का अगर आप मालिक बनते हैं तो उससे आप इस्तिमता कर सकते हैं, उससे आप फायदा उठा सकते हैं, कोई एतराज करने वाला नहीं होता। आप इस चीज़ को अगर खरीद लें मोबाइल को, तो आप जिस तरह चाहें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे फायदा उठा सकते हैं। तो इसी तरीके से जैसे अगर अजनबिया से कोई मर्द निकाह कर देता है तो फिर जिनसी ताल्लुकात कायम करना उनके लिए जायज़ हो जाता है। तो दूसरी शक्ल है कि एक निकाह के जरिए से किसी अजनबिया को हलाल करना, और दूसरी शक्ल है कि किसी मुल्क पर अगर क्या कहते हैं मुल्क की तरफ से हमला किया गया, दूसरे मुल्क पर, मुस्लिम मुल्क पर हमला किया गया, दो लोगों के बीच में या दो मुल्क के बीच में, दो कौम के बीच में जंग हो रही है, तो वहां पर अगर कुछ मर्द पकड़े जा रहे हैं, गुलाम बनाए जा रहे हैं, औरतें पकड़ी जा रही हैं, बांदियां बनाई जा रही हैं, तो वो भी ममलूक और ममलूका हो गई, हमारी मिल्कियत के अंदर दाखिल हो गई। तो हमारी मिल्कियत के अंदर जैसे और चीजें आने के बाद हलाल हो जाती हैं, हर तरीके से उससे इंतिफा किया जा सकता है, इसी तरीके से उससे भी हम कर सकते हैं। जैसे निकाह के जरिए तो दो तरीके हलाल करने के, एक निकाह है और दूसरा मिल्कियत है। जब मिल्कियत हासिल हो जाए उससे भी हम फायदा उठा सकते हैं, जैसे निकाह के जरिए से करते हैं। दूसरी बात, जैसे ये गुलामियत का आगाज, हालांकि डिबेट का ये उन्वान नहीं था। डिबेट का उन्वान क्या था? ये नहीं था कि इस्लाम वर्सेस अदर रिलीजन्स, यानी इस्लाम में गुलामियत का क्या कॉन्सेप्ट और तसव्वुर है और दीगर मज़ाहिब में क्या तसव्वुर है, ये डिबेट का या मुनाज़रे का उन्वान नहीं था, बल्कि मुनाज़रे का उन्वान ये था कि रिक़ियत और गुलामियत ये क्या कहते हैं इस्लाम में या दीगर मज़ाहिब में इसका क्या तसव्वुर है, और लिबरलिज्म के अंदर जो आज़ाद नजरिया रखते हैं उनका क्या इसके बारे में तसव्वुर है। अगर देखा जाए तो इस्लाम जब से दुनिया में आया है उस वक्त से यह रिक़ियत और गुलामियत का आगाज नहीं हुआ, इसका चलन नहीं हुआ, उससे बहुत पहले से यह रिवाज चला आ रहा था। तो अब हम दिफाई पोजीशन में नहीं आएंगे कि आखिर इस्लाम आजाद लोगों को गुलाम क्यों बनाता है। भाई दीगर मज़ाहिब में जैसे लोग गुलाम बनाए जाते थे, तो ये तो तकवीनी उमूर में से है ना, शरई उमूर में से नहीं, ये तकवीनी उमूर में से है। दुनिया का निज़ाम चल रहा था पहले इस तरीके से, तो इस्लाम ने भी इस निज़ाम को बाकी रखा, लेकिन इस्लाम इस्लाहात के साथ बाकी रखा। पहले गुलामियत मुतलक थी, लेकिन इस्लाम के आने के बाद उसके अंदर कुछ इस्लाहात किए गए। तो इस्लाम में इस्लाह शुदा गुलामियत है, ना कि मुतलक गुलामियत। यही वजह है कि इस्लाम ने हुर्रियत को बाकी रखने के लिए, गुलामियत की हौसला शिकनी करने के लिए और क्या कहते हैं हुर्रियत की हौसला अफजाई के लिए गुलाम को आज़ाद करने के बहुत सारे इक़दाम किए। जैसे हर इंसानी गलती पर देख लीजिए, जो भी बड़ी इंसानी गलती है तो हर किसी के कफ़ारे के लिए गुलाम को आज़ाद करने का हुक्म दिया गया कि अगर कोई आदमी कसम खा दे और फिर तोड़ दे तो गुलाम आज़ाद करे, कोई अगर ज़िहार कर दे, मुहर्रमात के साथ अपनी बीवी को तशबीह दे दे, तो उस पर भी गुलाम आज़ाद करना लाजिम है। तो अव्वलीन कफ़ारा गुलाम की आज़ादी को रखा है। और इसी तरीके से अगर किसी से कत्ल खता हो जाए तो वहां पर भी क्या है, अव्वलीन कफ़ारा क्या है, गुलाम का आज़ाद करना। तो गोया कि इस्लाम ने हुर्रियत की हमेशा हौसला अफजाई की है और उसके इक़दामात भी किए और अहकामात भी बताए हैं। तो इस्लाम ने कभी भी हुर्रियत की वकालत नहीं की है और गुलामियत की वकालत नहीं की है, बल्कि हमेशा हुर्रियत और आज़ादी की हौसला अफजाई की है। तो ये
जो चीज है ये हमें समझना चाहिए। हम होता क्या है कि हम दिफाई पोजीशन में हर जगह आ जाते हैं कि अच्छा इसका मतलब ये है कि इस्लाम के अंदर जो रिक्तियत है ये साहब एतराज कर रहे हैं, ये हमारे मजहब के नहीं है तो इसका मतलब इस्लाम पर ये एतराज कर रहा है, हम दिफाई पोजीशन में आ जाते हैं। हमें दिफाई पोजीशन में हरगिज नहीं आना है भाई, ये तो तकवीनी उमूर में से पहले भी ये निजाम चल रहा था, इस्लाम ने तो इसको हल्का किया, इस्लाम ने तो कई इस्लाहात किए गुलामियत के अंदर कि भाई गुलाम अगर कोई आदमी आता है तो जीने के हुकूक सारे मिलेंगे उसको, जैसे खाना पीना कपड़ा वगैरह सब कुछ मिलेगा। अगर वो आजादी का तलबगार है, अगर वो मुकातब बनना चाहता है तब भी जो मालिक है वो उसको मुकातब बना सकता है। अगर वो बांदी है उससे अगर औलाद पैदा हो जाए तो उम्मुल वलद बन जाएगी, फिर उसके बाद निकाह करना दूसरे के लिए जायज नहीं होता है, फिर वो आजाद मालिक के मरने के बाद आजाद हो जाती है। लेकिन दूसरी तरफ हिरासत देख लीजिए, हिरासत और रिक्तियत दोनों में आप देखेंगे कदरे मुश्तरक क्या है, आजादी को सल्ब करना दोनों चीजों के अंदर। लेकिन गुलामियत के अंदर अगर देखेंगे, हालांकि इस्लाम इसकी वकालत नहीं कर रहा है, बल्कि दुनिया का निजाम भी देखिए, इसको दुनिया के निजाम के तौर पर देखिए कि अब ये हिरासत है दुनिया का निजाम, रिक्तियत नहीं है। यूनाइटेड स्टेट्स और यूनाइटेड नेशंस अक़वाम मुत्तहिदा ने इसको खत्म कर दिया, ठीक है, तकवीनी उमूर में से था, इसलिए मुस्लिम कंट्रीज जितने हैं मुस्लिम ममालिक किसी ने एतराज नहीं किया। क्यों? इसलिए कि शरई उमूर में से नहीं था। रिक्तियत को खत्म करना ये इस्लाम पर हमला करना नहीं था, इसलिए मुस्लिम ममालिक ने इस पर कोई एतराज नहीं किया, इसलिए तकवीनी उमूर में से था। पहले दुनिया का निजाम इस तरह चल रहा था तो चले, अब दुनिया का निजाम इस तरह चलेगा तो चले। किसी ने एतराज किया था? नहीं किया है। क्यों? इसलिए कि तकवीनी उमूर में से दुनिया जिस तरीके से अच्छी तरह चलेगी उसी निजाम का फरोग दिया जाए, तो इस तरीके से हुआ। अब देखिए हिरासत का निजाम है, अरेस्टिंग का निजाम है, गिरफ्तारी का निजाम है, यहाँ पर भी हुर्रियत को सल्ब करना है और रिक्तियत के अंदर भी हुर्रियत को सल्ब करना है। लेकिन अब यहाँ पर देखिए कि रिक्तियत के अंदर ज्यादा फायदे हैं या क्या कहते हैं हिरासत के अंदर। हिरासत में क्या होता है कि आप बाहर के हवा नहीं खा सकते, अंदर ही अंदर आप महबूस रहेंगे, कैद रहेंगे, कभी कभी अज़ियतें भी पहुंचाई जाती हैं, और अगर जुर्म संगीन हो, हुकूमत मुतासिब हो तो आप कभी जेल से बाहर नहीं निकल सकते। लेकिन रिक्तियत के अंदर नहीं है। रिक्तियत के अंदर क्या है, आप घर का एक फर्द हैं, अफराद खाना में से आप एक रुकन हैं, आप उनको कमा करके दीजिए, आका जो भी आपको हुक्म दे वो बजा लाइए, आप आजाद हैं, खा पी सकते हैं, मालिक की इजाजत से कहीं भी जा सकते हैं, परिवार बना सकते हैं, यहाँ पर अफजाइश नस्ल की गुंजाइश है। लेकिन हिरासत के अंदर यह है क्या? हिरासत के अंदर आप बीवी बना सकते नहीं बना सकते, अफजाइश नस्ल भी यहाँ रोकी जाती है, लेकिन रिक्तियत के अंदर नहीं रोकी जाती। तो बहुत सारी चीजें आप हिरासत के अंदर, बहुत सारी चीजें आपको अच्छी लगेंगी जब आप तकाबुली नजरिए से देखेंगे, एक तरफ रिक्तियत एक तरफ हिरासत। तकाबुली नजर से देखेंगे तो आपको लगेगा कि भाई रिक्तियत के अंदर तो ज्यादा बदतर जिंदगी है, हालांकि अगर दूसरे नजरिए से देखें कि उसमें तो आदमी आजाद है। भाई आदमी जो क्या कहते हैं आजाद आदमी है, जो महबूस नहीं है, जो ज़ेर हिरासत नहीं है, वो भी तो किसी के अंडर में रहता है। माँ बाप हैं जो बड़े हैं, उनके अहकाम के तामील में वो सब कुछ करता है। अगर गार्जियन बड़ा है, सख्त है, मुतशद्दिद है, तो उसके खिलाफ वो नहीं जाता है। यहाँ पर भी जुज़वी हुर्रियत उसके साथ हो रही है, लेकिन आदमी क्या आजाद है, खुले माहौल में, खुली फिजा में सांस ले रहा है, जैसे चाह रहा है वो कर रहा है। सिर्फ क्या है, बल्कि एक सरपरस्त की हैसियत रहती है, आका की हैसियत एक सरपरस्त की रहती। लेकिन यहाँ पर आप अपने परिवार से नहीं मिल सकते। अगर कानून, अगर क्या कहते हैं, अगर जेलर न चाहे, अगर हुकूमत न चाहे, अफजाइश नस्ल नहीं कर सकते यहाँ, और खुली फिजा में आप सांस भी नहीं ले सकते। तो ये समझिए कि ये बैन फर्क है। आप अगर गुलामियत के अंदर अगर नकाइस तलाश करना चाहेंगे तो बहुत मिल जाएंगे, हिरासत के अंदर अगर नकाइस तलाश करना चाहेंगे तो बहुत मिल जाएंगे। बाकी रही जमहूरियत की बात कि जमहूरियत के अंदर इंसान के हुकूक की पासदारी होती है। क्या होती है जमहूरियत में? क्या होता है, सर गिना जाता है, अक्ल और दिमाग नहीं गिना जाता। आपके अफराद ज्यादा होंगे, चाहे वो सारे गोबर सारे अहमद हों, अगर वो
افراد کو جتا دے تو کیا ہے؟ یعنی عام افراد کی وجہ سے حکومت قائم ہوتی ہے، نماز کی وجہ سے۔ اگر ایک طرف خمقا کی بڑی تعداد ہو جائے اور ایک طرف فقراء کی معمولی تعداد رہے، حکومت کس کی بنے گی؟ خمقا کی بنے گی۔ تو خمقا اگر کسی کو منتخب کر دے وہ اچھا حکومت چلا سکتا ہے کیا؟ نہیں۔ ہاں، جب حکومت صحیح نہیں چلے گی تو دنیا کا نظام یا ملک کا نظام اچھا چلے گا؟ نہیں چل سکتا ہے۔ تو اسی لیے جمہوریت کو بالکل آنکھ بند کر کے کہہ دینا کہ سب سے اچھا نظام ہے یہ عقل مندی نہیں ہے، یہ عقل مندی نہیں ہے۔ اسی لیے کہ بلکہ یہ تو سمجھیے کہ پہلے جب دنیا کا ایک منظم نظام نہیں تھا تو پھر کیا انارکی اور کیا کہتے ہیں خلفشات پورے ملک میں تھا اور لاقانونیت تھی، تو اس وقت کچھ دانش مندوں نے بیٹھ کر کے سر جوڑ کر کے ایک نظام سوچنے کے لیے سب لوگوں کو آمادہ کیا، دعوت دی، ایک پلیٹ فارم بنایا کہ بھائی ملک کو چلانے کے لیے کیسا نظام مرتب کیا جائے۔ تو طرح طرح کے نظریے آئے، تو اس میں سے ایک نظریہ جمہوریت کا ہے کہ بھائی میجورٹی اور اکثریت جس کو چن لے تو اس کے ہاتھ میں حکومت اور کیا کہتے ہیں ملک کی باغ ڈور دے دی جائے تاکہ نظام چلے۔ لیکن کیا جمہوریت میں فسادات نہیں ہو رہے؟ آپ تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لیجیے کہ اسلامی قوانین جہاں پر بھی نافذ ہے وہاں جرائم کی شرح بہت کم، اس لیے کہ کہیں پر بھی اگر دستور بنایا جاتا ہے یا قوانین بنائے جاتے ہیں یا آئین تشکیل دیا جاتا ہے تو کیوں؟ جرائم کو روکنے کے لیے، ایک منضبط زندگی کا نظام چلانے کے لیے، یہی تو مقصد ہوتا ہے۔ دستور کیوں بنایا جاتا ہے؟ تاکہ لوگوں کا ایک نظام منضبط ہو جائے، جرائم کی روک تھام ہو، اس کا انسداد ہو، تو اس لیے قوانین اور آئین بنائے جاتے ہیں۔ لیکن اگر جیسے لبرلزم یعنی آزاد خیال لوگوں کا نظریہ ہے کہ بھائی قید میں بھی نہ ڈالا جائے، اس کو غلام بھی نہ بنایا جائے، تو بتائیے کہ دنیا کا نظام چلے گا؟ نہیں چلے گا۔ جرائم پیشہ لوگ جرائم کرتے رہیں گے۔ اگر کوئی آوارہ گرد فٹیچر ہے جس کے پاس رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، کھانے کے لیے پلیٹ اور دسترخوان نہیں ہے، وہ تو جرم کرے گا، بڑا سا بڑا جرم کرے گا کہ یہاں سے جاؤں گا وہاں پر عالیشان بنگلہ مل جائے گا، اے سی مل جائے گی اور ٹی وی اور VCR رہے گا، LED بھی اب لگ جائے گا، تو اور جرم، اس سے تو اور جرم کو شہ ملے گا، جرم اس سے فروغ پائے گا نہیں۔ اس لیے کہ منظم زندگی کے لیے کچھ ریسٹرکشنز، کچھ تحدیدات ہوتی ہیں، کچھ حد بندیاں اور بندشیں ہوتی ہیں، ان کے بغیر منضبط نظام نہیں چل سکتا۔ تو اسی لیے منضبط نظام کے لیے کچھ نہ کچھ رولز چاہیے۔ باقی رہے رقیت اور غلامیت کی بات، تو یہ تکوینی امور میں سے ہے۔ جب تک یہ لوگوں کے لیے بہتر تھا تب تک اس کا نظام چلتا رہا، اور جب لوگوں نے فیصلہ کر لیا، اقوام نے فیصلہ کر دیا کہ اس کو ہٹا دیا جانا چاہیے تو ہٹا دیا گیا۔ لیکن یہ کوئی نہ سوچے کہ اسلام نے اس کی شروعات کی ہے، اسلام نے اس کو رواج دیا اور فروغ دیا، ایسا نہیں ہے۔ بھائی اگر کوئی اسلام پر اعتراض کرے کہ بھائی آپ رقیت کے قائل ہیں غلامیت کے، تو ہم کہیں گے صرف ہم یہ قائل نہیں، ہم تھے پہلے جیسے دیگر مذاہب تھے۔ اب اگر دیگر مذاہب والے جو کہیں گے وہی ہمارا جواب ہو۔ بھائی ان سے یہی اعتراض کر کے آپ دیکھیں، عیسائی سے کر کے دیکھیں، یہودیوں سے کر کے دیکھیں، مجوسیوں سے کر کے دیکھیں، وہ جو جواب دیں گے آپ کو کہ رقیت کو آپ نے کیوں ختم کیا؟ بھائی اس وجہ سے ختم کیا، ہم نے بھی اسی وجہ سے ختم کیا، تکوینی امور میں سے۔ چلیے خلاصہ یہ رہا کہ ماشاءاللہ بہت اچھا پروگرام رہا، لیکن دیکھیے یہ تربیتی پروگرام ہے، یہ مشقی پروگرام ہے، اس میں اپنی صلاحیت کو آپ کو اور زیادہ نکھارنا ہے، اس لیے یہ حقیقی پروگرام نہیں ہے، یہ صرف آپ کو تیار کرنے کے لیے ایک تربیتی پروگرام کا انعقاد ہوتا ہے۔ اس میں آپ اپنی صلاحیت کو بنائیے، دو چیزیں ہیں، ایک صلاحیت بنانا اور دوسرا اس صلاحیت کا مظاہرہ کرنا، دو چیزیں ہیں۔ اگر آپ کے اندر آپ کے پاس ظرف ہے، وہ ظرف خالی ہے، تو پھر آپ صلاحیت پیدا کرنا۔ حضرت عبداللہ ابن المبارک رحمت اللہ علیہ، ان کا مشہور قول ہے، حضرت مفتی سعید صاحب پالنپوری رحمت اللہ علیہ ہمیشہ افتتاحی تقریر میں جب آغاز تعلیم کی تقریب ہوتی تھی، جلسہ ہوتا تھا، تو ہر تقریر میں وہ اس قول کا حوالہ دیتے تھے
کہ حضرت عبداللہ ابن المبارک رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ طلبت العلم لغیر اللہ فابا ان یکون الا للہ، میں نے علم حاصل کیا غیر اللہ کے لیے، اللہ کے علاوہ چیزوں کے لیے، مطلب قصب دنیا کے لیے۔ غیر اللہ کے لیے مطلب کیا؟ قصب دنیا کے لیے۔ طلبت العلم لغیر اللہ، میں نے غیر اللہ کے لیے علم حاصل کیا، فابا ان یکون الا للہ، جب میں نے علم حاصل کر لیا فابا ان یکون، تو علم نے انکار کر دیا کہ میں تو صرف اللہ ہی کا ہوں گا۔ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، جب آدمی عالم بن جاتا ہے تو اس کے اندر خشیت اللہ کی زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو اسی لیے جب وہ علم حاصل کر رہے تھے تو غیر اللہ کے لیے، کیوں؟ اگر غیر اللہ کا ذہن کے اندر اگر خیال نہیں ہوگا، قصب دنیا کا خیال نہیں ہوگا، تو آپ اپنے اندر صلاحیت نہیں پیدا کر پائیں گے۔ اس لیے کہ دنیا کے بازار میں آپ چلے جائیے، یہاں تقابلی بازار ہے، یہاں پر آپ کو اپنے حریف کو شکست دینی پڑے گی اپنی صلاحیت سے۔ کسی بھی کمپٹیشن میں چلے جائیے، کسی بھی مسابقے میں چلے جائیے، اگر آپ کے اندر دوسرے کو مات دینے کی صلاحیت ہے تبھی آپ جا کر منتخب کیے جائیں گے۔ اگر مات دینے کی، ہرانے کی اپنے حریف کو صلاحیت نہیں ہے تو پھر آپ ریجیکٹ کر دیے جائیں گے، مردود قرار دیے جائیں گے، ہے کہ نہیں؟ تو صلاحیت بنانے کے لیے آپ کو پڑھنا پڑے گا، اور یہ اسی لیے ابن المبارک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا طلبت العلم لغیر اللہ، کہ دنیا کے بازار میں صلاحیت بکتی ہے، اسی لیے جب میں علم حاصل کر رہا تھا تو بہت زیادہ علم حاصل کر رہا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر ہمارے اندر زیادہ علم نہیں ہوگا، زیادہ صلاحیت پیدا نہیں ہوگی، تو ہم دوسرے اپنے حریف کو مات نہیں دے پائیں گے، تو دوسرے سلیکٹ کر دیے جائیں گے اور میں ریجیکٹ کر دیا جاؤں گا۔ اسی لیے میں نے بہت محنت کی، بہت زیادہ علم حاصل کی، بہت مطالعہ کیا، لیکن جب علم میرے اندر آ گیا فابا ان یکون الا للہ، تو علم نے خود اپنا اثر اور اپنا جلوہ دکھانا شروع کر دیا۔ کیا؟ کہ میں تو صرف اللہ ہی کا ہوں گا۔ تب جا کر کے کیا کہتے ہیں، علم جتنا زیادہ ہوگا آپ کے اندر اتنی زیادہ اللہ کی خشیت ہوگی۔ تو ایک یہ ہے کہ علم اپنے اندر زیادہ سے زیادہ حاصل کرنا، اپنے اندر ڈالنا، صلاحیت پیدا کرنا۔ دوسری چیز ہے اس کا مظاہرہ، دوسری چیز ہے اس کا اظہار اور بیان۔ اگر صرف آپ اپنے اندر صلاحیت پیدا کر لیتے ہیں، آپ اس کا مظاہرہ نہیں کرتے، اس کا اظہار نہیں کرتے، تو آپ بے مثل رکاز کے ہیں، دفینے کے ہیں۔ رکاز و دفینہ کس کو کہا جاتا ہے؟ وہ قیمتی شے، وہ قیمتی جوہر جو زمین کے اندر مدفون ہو، فی نفسی وہ بہت قیمتی ہے، لیکن دنیا والوں کی نظر سے پوشیدہ ہے، اسی لیے لوگ اس کو مٹی کے اندر ہی مدفون چھوڑ دیتے ہیں۔ تو آپ کو رکاز نہیں ہونا ہے، آپ کو دفینہ نہیں ہونا ہے، اپنے اندر صلاحیت پیدا کرنی ہے، خود کو قیمتی بنانا ہے۔ پھر علم ما حفظ انما العلم ما نفع، کہ علم وہ نہیں ہے جو آپ محفوظ کر لیتے ہیں اپنے اندر، یاد کر کے اپنے اندر بھر لیتے ہیں، علم وہ نہیں ہے۔ انما العلم ما نفع، علم اصل وہ ہے جو دوسروں کو نفع بھی پہنچائے۔ تو نفع کیسے علم پہنچائے گا؟ جب آپ بے مثل رکاز یا دفینہ ہوں گے تب نہیں، آپ کو اسٹیج پر آنا پڑے گا، آپ کو پلیٹ فارم حاصل کرنا پڑے گا، آپ کو اپنے اندر بے باکی پیدا کرنی پڑے گی، جرأت پیدا کرنی پڑے گی، خود اعتمادی بڑھانی ہوگی، تب جا کر کے آپ اپنے علم کا، اپنی صلاحیت کا صحیح طریقے سے مظاہرہ کر پائیں۔ یہ سب جو مشقی پروگرام ہیں، تربیتی پروگرام ہیں، ان پروگراموں کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ آپ کے اندر جو مدفون صلاحیت ہے، جو خالدہ صلاحیت ہے، آپ ان کو اس اسٹیج پر آ کر کے اجاگر کریں، اس کا مظاہرہ کریں، تاکہ آپ کے علم سے صرف آپ ہی کو فائدہ نہ ہو بلکہ دوسرے طلبگار کو بھی فائدہ ہو۔ بس رات بہت لمبی ہو چکی، بس میں اب دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہم تمام طلبگاروں کو دارالعلم میں کامیابی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔